बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर पंजाब पुलिस टेस्ट की आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही अहम वीडियो है आपके लिए, आप इसको देखें। अगर आपको मज़ीद इस तरह के पेपर के क्वेश्चन, ये पास्ट पेपर के क्वेश्चन है, मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है, चाहिए तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जो है वहाँ से जाके उनको अच्छे से रीड कर सकते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, व्हेन सेकंड मार्शल लॉ। अब ये पेपर में फर्स्ट भी आ सकता है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। टोटल मार्शल लॉ जो 4 हैं, बाज़ दफ़ा चौथे को एमरजेंसी भी कहा जाता है कि 3 मार्शल लॉ है, चौथी एमरजेंसी, बाज़ दफ़ा 4 है कि 4 मार्शल लॉ कहा जाता है। अब क्वेश्चन की नोई के मुताबिक आपने देख लेना है। फर्स्ट मार्शल लॉ जो था 1958 में लगा, जो सिकंदर मिर्ज़ा साहब ने लगाया। उसके बाद सेकंड मार्शल लॉ 1969 में जनरल यहिया साहब ने, तीसरा मार्शल लॉ 1977 में जनरल ज़िया उल हक साहब ने, और चौथा जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने। और चौथे को एमरजेंसी भी कहा जाता है, बाज़ दफ़ा मार्शल लॉ भी कहा जाता है। और 1947 से 2022 तक टोटल ये 4 हैं। अब इन चारों को आपको अच्छे से याद कर लेना चाहिए क्योंकि मुख्तलिफ पेपर में आता है। इसके अलावा ये क्वेश्चन बार बार पेपरों में आता है कि पाकिस्तान का पहला प्रेसिडेंट कौन थे? सिकंदर मिर्ज़ा साहब थे पहले प्रेसिडेंट। ये कब बने? 23 मार्च 1956 में पाकिस्तान का पहला आइन आया, तो उसके तहत गवर्नर जनरल का ओहदा ख़त्म करके प्रेसिडेंट का ओहदा बना दिया गया। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन आ जाता है कि लास्ट गवर्नर जनरल वो भी सिकंदर मिर्ज़ा था। तो यूं ही प्रेसिडेंट का ओहदा बना तो गवर्नर जनरल का ओहदा ख़त्म कर दिया गया, तो लिहाजा ये फर्स्ट प्रेसिडेंट बन गया और लास्ट गवर्नर जनरल भी यही थे। इन्होंने 1956 का आइन तोड़ा, ये जो है बेदखली, यानी कि इनको पाकिस्तान से निकाल दिया गया। इनकी वफात ईरान के अंदर हुई। ये 5-6 क्वेश्चन जो थे इसके रिलेटेड अहम थे। अकॉर्डिंग टू 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, हु इलेक्टेड द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। बहुत दफ़ा ये क्वेश्चन आता है। 1973 के आइन के तहत कौन प्रेसिडेंट को इलेक्ट करता है? नेशनल असेंबली, सेनेट और प्रोविंशियल असेंबली तीनों मिलके किसी भी सदर को इलेक्ट करते हैं, मुंतखब करते हैं। इसके अलावा जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है, उन्होंने 1973 का आइन बनाया जो कि 14 अगस्त 1973 को नाफज हुआ। और प्रेसिडेंट को तीनों मिलके इलेक्ट करते हैं, जबकि प्राइम मिनिस्टर को ओनली नेशनल असेंबली इलेक्ट करती है। यहाँ पे एक और क्वेश्चन है कि प्रेसिडेंट की एज क्या होनी चाहिए प्रेसिडेंट बनने के लिए, और प्राइम मिनिस्टर की क्या होनी चाहिए? आपने हमें नीचे कमेंट्स में बताना है, देखते हैं कितने लोगों को ये क्वेश्चन आता है। जो इसके अलावा एक और यहाँ पे अहम क्वेश्चन बनता है कि जो 1973 का आइन है ये बाई कैमरल है। बाकी इससे पहले जो 1962 का आइन जो था ये प्रेसिडेंशियल आइन था, यानी कि इसमें सदर ही था, बाकी नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, मुस्लिम बाग जो है किस वजह से मशहूर है? तो ये क्रोमाइट की वजह से मशहूर है। ये भी क्वेश्चन बड़ी दफ़ा पेपरों में आ चुका है। हु रोट एन ऐसे ऑन लाइफ ऑफ मोहम्मद वसल्लम की ज़िंदगी के ऊपर जो मजमून लिखा था वो सर सैयद अहमद खान, उसका नाम था ऐसे ऑन लाइफ ऑफ मोहम्मद। तो ये सर सैयद अहमद खान ने लिखा था। दुनिया में नागा पर्वत का कौन सा नंबर है? तो 9वां नंबर है। इसके अलावा पाकिस्तान की जो अहम चोटियाँ हैं आप उनको अच्छे से देख लीजिएगा। माउंट एवरेस्ट जो है दुनिया की सबसे बड़ी है। दूसरे नंबर पे जो चोटी है वो पाकिस्तान में है, K2 इसको कहा जाता है। नागा पर्वत का 9वां नंबर है। ये दुनिया की 9-10 बड़ी जो चोटियाँ हैं हमने उनका नाम लिख दिए, आप इनको देख लीजिएगा। K2 जो है ये पाकिस्तान में है और दूसरे नंबर पे नागा पर्वत। बाद में ये क्वेश्चन आता है कि पाकिस्तान की दूसरी बड़ी चोटी कौन सी है? तो वो नागा पर्वत है। पहली बड़ी चोटी जो है वो K2 है पाकिस्तान की। दुनिया की 9वीं बड़ी है और K2 दूसरी बड़ी दुनिया है। और इसका आपने लेंथ भी याद कर लेनी है, हाइट भी याद कर लेनी है कि ये कितनी, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन बाद 8,611 किलोमीटर इसकी हाइट है। नेक्स्ट, ज़कात जो है उशर वाज स्टार्टेड इन विच ईयर? तो ये दोस्तों इसका 1980 में जनरल ज़िया उल हक साहब ने ये स्टार्ट किया था। 2.5% के हिसाब से ये हुआ। क़ायद आज़म साहब की पहली वाइफ का क्या नाम था? एमी बाई। अब क़ायद आज़म की 2 बीवियाँ थी, एमी बाई और रतन बाई, और उनकी वालदा का नाम मीठी बाई था। पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? जस्टिस अब्दुल रशीद साहब। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन है कि पाकिस्तान की पहली लेडी जो है सुप्रीम कोर्ट की जज कौन है? तो वो आयशा मलिक साहब रिसेंटली तैनात हुई हैं। ये भी इसके साथ क्वेश्चन आप देख लें। दिसंबर 1916 को कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मुश्तरका इजलास में कौन सा मुआहदा हुआ था? मिसाके लखनऊ के हवाले से मुआहदा हुआ था। मुआहदा लखनऊ इसलिए अहमियत का हामिल है कि ये मुआहदा ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और ऑल इंडिया कांग्रेस के दरमियान पहला और आखिरी सियासी समझौता था जो कि 1916 में हुआ। इसमें जो अहम था कि जुदागाना इंतखाबात होने चाहिए, मरकजी कानून, असम्बली, मुसलमानों के लिए एक तिहाई नशिस्तें मखसूस,
ہندوؤں کو پنجاب اور بنگال میں توازن بخشا جائے گا۔ جن صوبوں میں مسلمانوں کی اکثریت نہیں تھی وہاں مسلم نشستوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ 18ویں ترمیم، بہت کوشچن اس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ یہ پیپل پارٹی میں 2010 میں جو اس کو اپروو کیا تھا، پاس کی تھی۔ اس کے تحت جو ہے پریزیڈنٹ کی جو پاور کر دی گئی، بہت کم کر دی گئی، اور اسی کے تحت کے پی کے کا نام بھی چینج، جو ابھی اس کا پہلے صوبہ سرحد تھا، لیکن جو کہ ابھی کے پی کے خیبر پختونخوا ہے۔ ہو واز دا ہیرو آف 1965، جو 1965 کی جنگ تھی اس کا ہیرو کون تھے؟ میجر راجہ عزیز بھٹی صاحب جو تھے یہ ہیرو تھے۔ ان کو نشان حیدر کا جو ہے سے بھی نوازا گیا تھا۔ 18ویں ترمیم کے وقت ملک کے پریزیڈنٹ کون تھے؟ آصف علی زرداری تھے۔ جب پاکستان بنا تو اس وقت امریکہ کے صدر کون تھے؟ ہیری ٹرومان جو تھے اس وقت امریکن صدر۔ 1965 کی جنگ میں پاکستان کے جو پریزیڈنٹ ایوب خان تھے 1965 کی جنگ میں، اور اس کے بعد آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ پاکستان میں کتنی جنگیں ہوئی، کیونکہ اس طرح کے کوشچن بھی پیپر میں آتے ہیں۔ لاہور ریزولوشن جو تھی اس میں جو 23 مارچ 1940 کو پیش ہوئی، اس میں پریزیڈنٹ کون تھے؟ قائد اعظم اس کی صدارت کی صدر تھے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ یہ کوشچن بھی بعض دفعہ آتے ہیں کہ لاہور ریزولوشن میں جو ہے کس نے پیش کی؟ اے کے فضل الحق نے پیش کی، اور یہ ریزولوشن اردو اور انگلش میں جو ہے اس کی ٹرانسلیشن مولانا ظفر علی خان صاحب نے کی۔ جو اس میں پنجاب کی طرف سے ظفر علی خان صاحب آئے تھے، سندھ کی طرف سے جو لیڈر تھے سر عبداللہ ہارون صاحب، اور بلوچستان میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب، اور کے پی کے سے سردار اورنگزیب صاحب۔ اس کے علاوہ سی ایم بنگال جو تھے اس وقت اے کے فضل حق تھے، اور یونائٹڈ پروونس کے جو خالد زمان صاحب تھے۔ ہو واز دا سیکنڈ پریزیڈنٹ آف پاکستان؟ پاکستان کے دوسرے صدر کون تھے؟ ایوب خان صاحب تھے۔ پاکستان کے 2022 تک 13 پریزیڈنٹ ہیں، ہم نے یہ لسٹ دی ہوئی ہے، آپ دیکھ لیں۔ پہلے سکندر مرزا تھا، دوسرے ایوب خان، تیسرے یحییٰ خان صاحب، اور اسی طرح ابھی عارف الوی صاحب ہیں۔ ہو واز دا سیکنڈ گورنر جنرل؟ آپ کو ٹوٹل 4 گورنر جنرل تھے پاکستان کے، جو پہلے کے محمد علی جناح صاحب، دوسرے خواجہ ناظم الدین صاحب، تیسرے غلام محمد صاحب، چوتھے اسکندر مرزا صاحب۔ ہو واز دا وائسرائے آف انڈیا ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن؟ جب بنگال الگ ہوا تو اس وقت کون اس کے وائسرائے تھے؟ تو وہ لارڈ کرزن تھے، اور کرزن یعنی کہ اس طرح آپ یاد کریں، کرزن انہوں نے کر دیا 1905 میں، اور یہ جو پارٹیشن تھی 1911 میں یہ ختم ہوگی۔ دونوں ہی کوشچن آتے ہیں، پارٹیشن کب ہوئی 1905 میں، اور پارٹیشن ختم کب ہوئی یہ 1911 میں۔ Who was the first female commercial pilot of پاکستان؟ شکریہ خانم جو تھی پاکستان کی فرسٹ کمرشل پائلٹ تھی۔ Who was the first انسپیکٹر جنرل یعنی کہ آئی جی آف پنجاب پولیس پنجاب آفٹر دی کریشن آف پاکستان؟ کیونکہ یہ پنجاب پولیس کا ٹیسٹ ہے تو اس میں یہ آ سکتا ہے۔ خان قربان علی خان جو تھے فرسٹ آئی جی پنجاب پولیس تھے یا پنجاب کے تھے۔ Who was the first Muslim ruler of India subcontinent؟ قطب الدین ایبک صاحب۔ Who was the first Muslim CNC چیف آف اسٹاف جو آرمی اسٹاف جو ہوتے ہیں آف ایئر فورس؟ تو یہ ایئر مارشل اصغر خان جو تھے ایئر فورس کے پہلے مسلم۔ آزاد کشمیر کے پہلے پرائم منسٹر کا کیا نام ہے؟ خان عبد الحمید خان۔ مسلم لیگ کے پہلے پریزیڈنٹ کون تھے؟ سر آغا خان جو تھے پہلے مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ تھے۔ مسلم لیگ 1906 میں ڈھاکہ بنگلہ دیش میں بنی، اور اس کا ہیڈ کوارٹر لکھنؤ انڈیا میں تھا، اور اس کے پہلے جو پریزیڈنٹ تھے وہ سر آغا خان صاحب تھے۔ Who was the founder of مغل امپائر؟ مغل امپائر کون فاؤنڈر تھے؟ بابر جو تھے ظہیر الدین بابر صاحب، یہ اس کے فاؤنڈر تھے۔ لودھی ڈائناسٹی کو ختم کر کے ان کو یعنی کہ شکست دے کر 1526 میں انہوں نے اپنی جو ہے بادشاہی قائم کی۔ Who suggest پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم؟ پاکستان کا اسٹینڈرڈ ٹائم پروفیسر محمد انور نے کہا تھا کہ یہ جی پاکستان کا 5+ جو ہے۔ Who started the فرائضی موومنٹ؟ حاجی شریعت اللہ صاحب نے فرائضی موومنٹ سٹارٹ کی۔ Who was the first president of پاکستان مسلم لیگ in 1949؟ 1949 میں چودھری خالق الزمان جو تھے پہلے پریزیڈنٹ مسلم لیگ۔ محمد علی بوگرا جو تھے یہ کون تھے؟ تو یہ پرائم منسٹر آف پاکستان تھے۔ سب سے کم عرصہ
کس پرائم منسٹر کا پاکستان میں ہے؟ نور الامین صاحب جو ہے سب سے کم عرصہ رہنے والے پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں۔ ہو واز دا چیئرمین آف باؤنڈری کمیشن؟ تو یہ سیرل ریڈ کلف تھے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام شیخ نور محمد تھا۔ دوستو موسٹ امپورٹنٹ کوسچن، یہ تقریباً 400 کو قریب موسٹ ریپیٹڈ یہ کوسچن ہے۔ آپ ان کو testpen.pk ویب سائٹ پہ جا کے بھی چیک کر سکتے ہیں، ہم لنک ڈسکرپشن میں دے دیں گے۔ اسی طرح پاکستان جو باقی سبجیکٹ کی بھی ویڈیو ہم نے کچھ بنا دی، کچھ بنا رہے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں جو ہے وہاں سے جا کے آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی بہت اچھی تیاری انشاءاللہ ہو جائے گی، اور کوشش کریں کہ 2 سے 5-6 ہزار تک کوسچن پڑھیں اگر آپ اچھے سے نمبر لینا چاہتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔